अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल स्टोरी नेट में तमाम दोस्तों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल स्टोरी नेट को सब्सक्राइब कर लें। आपको इस तरह की कहानियाँ ज़बरदस्ती मिलती रहेंगी। मेरा नाम अहमद है। ये उस वक़्त की बात है जब मैं अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे दौर से गुज़र रहा था जहाँ सब कुछ मामूल के मुताबिक था, मगर दिल में एक अजीब सी तन्हाई मौजूद थी। रोज़ाना काम पर जाना, घर वापस आना और फिर अगले दिन वही मसरूफियात। मुझे कभी अंदाज़ा नहीं था कि एक आम सा दिन मेरी ज़िंदगी का रुख बदल देगा। एक दिन मैं शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल गया। घर के लिए कुछ ज़रूरी ग्रॉसरी ख़रीदनी थी। मेरे हाथ में एक लंबी फहरिस्त थी और मैं मुख्तलिफ़ राहदारियों में घूम रहा था। मॉल काफ़ी बड़ा था और मुझे कई चीज़ें ढूंढने में मुश्किल पेश आ रही थी। मैं एक शेल्फ़ के सामने परेशान होकर चीज़ों के नाम पढ़ रहा था कि अचानक मेरे करीब एक नरम और मीठी आवाज़ सुनाई दी। लगता है आपको कुछ ढूंढने में मुश्किल हो रही है। मैंने मुड़ कर देखा तो एक नहायत ही खूबसूरत लड़की मेरे सामने खड़ी थी। उसकी चेहरे पर एक दिलकश मुस्कुराहट थी और आंखों में अजीब सी चमक। मैं कुछ लम्हों के लिए खामोश रह गया। जी, दरअसल मुझे कुछ चीज़ें नहीं मिल रही हैं, वो मुस्कुराई। अगर आप चाहें तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। मैंने शुक्रिया अदा किया और वो मेरे साथ साथ चलने लगी। हैरत की बात यह थी कि उसे मॉल के हर हिस्से का अच्छी तरह इल्म था। वो एक एक चीज़ निकाल कर मेरी ट्रॉली में रखवा रही थी। चंद मिनटों बाद हम दोनों एक दूसरे से काफ़ी घुल मिल गए थे। उसका नाम आयशा था। आयशा बात करते हुए हर किसी को अपना बना लेने का हुनर जानती थी। उसकी सादगी और खलूस मुझे बेहद अच्छा लगा था। जब तमाम ख़रीदारी मुकम्मल हो गई तो मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मैं उसे बरसों से जानता हूँ। हम मॉल के कैफ़े में बैठ गए और कॉफ़ी पीने लगे। गुफ्तगू के दौरान मुझे इल्म हुआ कि आयशा एक तालीम याफ्ता और समझदार लड़की थी। वो अपने वालिदैन के साथ रहती थी और एक निजी कंपनी में मुलाजमत करती थी। वक़्त का पता ही नहीं चला। जब जाने का वक़्त आया तो मेरे दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई। मैं नहीं चाहता था कि ये मुलाकात यहीं ख़त्म हो जाए। हिम्मत करके मैंने कहा, अगर आप बुरा ना माने तो क्या मैं आपका नंबर ले सकता हूँ? आयशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर मुस्कुरा कर बोली, क्यों नहीं। ये सुनते ही मेरे दिल में खुशी की एक लहर दौड़ गई। हमने नंबर एक्सचेंज किए और फिर अपने अपने रास्ते पर चल पड़े। घर पहुंचने के बाद मेरा जहन मुसलसल आयशा के बारे में सोच रहा था। उसकी मुस्कुराहट, उसका अंदाज़े गुफ्तगू और उसकी नरम आवाज़ बार बार मेरे जहन में गूंज रही थी। अगले दिन काफ़ी सोचने के बाद मैंने उसे एक पैगाम भेजा, अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगी। चंद ही सेकंड बाद जवाब आया, वालेकुम अस्सलाम, जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? इस छोटे से पैगाम ने मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट बखेर दी और मैं बहुत खुश हुआ। उसके बाद हमारी रोज़ाना की बुनियाद पर बात होने लगी। सुबह का आगाज़ एक दूसरे के मैसेज से होता और रात को गुफ्तगू के बाद नींद आती। हम एक दूसरे को अपनी ज़िंदगी के बारे में सब कुछ बताने लगे। आयशा मुझे अपने ख्वाबों के बारे में बताती और मैं उसे अपनी ख्वाहिशों के बारे में। वक्त गुज़रता गया और हमारी दोस्ती बहुत गहरी होती चली गई। एक रात फ़ोन पर बात करते हुए आयशा ने अचानक पूछा, अहमद, क्या आप किस्मत पर यकीन रखते हैं? मैंने कहा, हाँ, क्यों? वो बोली, क्योंकि मुझे लगता है हमारी मुलाकात इत्तफाक नहीं थी। ये सुनकर मेरा दिल तेज़ी से धड़कने लगा।
میں بھی یہی محسوس کر رہا تھا مگر کہہ نہیں پا رہا تھا۔ اس رات ہماری گفتگو بہت دیر تک جاری رہی۔ چند ہفتوں بعد ہم دوبارہ ملے، اس بار مال نہیں بلکہ ایک خوبصورت پارک میں۔ سرد ہوا چل رہی تھی اور شام کا وقت تھا۔ ہم ایک بینچ پر بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ عائشہ ہنس رہی تھی اور میں اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اچانک مجھے احساس ہوا کہ میں اس سے محبت کرنے لگا ہوں۔ یہ صرف پسند نہیں تھی، یہ اس سے بھی کہیں زیادہ تھا۔ میں اس کے بغیر اپنی زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر اس نے میرے جذبات قبول نہ کیے تو کیا ہوگا۔ یہ سوچ کر میں کئی دن پریشان رہا۔ ایک دن میں نے آخر فیصلہ کر ہی لیا۔ میں عائشہ کو ملنے کے لیے بلایا۔ وہ حسب معمول مسکراتی ہوئی آئی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور میرا دماغ میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے کہا، عائشہ میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ وہ خاموشی سے اور حیرانگی سے میری طرف دیکھنے لگی۔ میں نے گہرا سانس لیا۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ کچھ لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ میرے لیے وہ لمحے کئی سالوں جیسے لگ رہے تھے۔ پھر عائشہ کی آنکھوں میں تھوڑی سی نمی آ گئی۔ وہ مسکرائی، بولی، احمد میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں۔ یہ سن کر میری خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ مجھے لگا جیسے دنیا کی ہر خوشی مجھے مل گئی ہو۔ اس دن کے بعد ہماری زندگی مزید خوبصورت ہو گئی۔ ہم ایک دوسرے کا خیال رکھتے، ایک دوسرے کی پریشانیوں میں ساتھ دیتے اور ہر خوشی غم بانٹتے۔ لیکن زندگی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ چند ماہ کے بعد عائشہ کے والد کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ گھر کے حالات مشکل ہو گئے۔ عائشہ شدید پریشان رہنے لگی۔ ہر ممکن کوشش میں کرتا کہ اس کا حوصلہ بڑھاؤں۔ میں نے کبھی تنہا محسوس اس کو نہیں ہونے دیا۔ ایک رات وہ فون پر رونے لگی۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے احمد، میں نے نرمی سے کہا۔ میں تمہارے ساتھ ہوں، ہمیشہ رہوں گا۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی۔ اس دن مجھے احساس ہوا کہ میں محبت صرف خوشیوں کا نام نہیں بلکہ مشکل وقت میں بھی ساتھ نبھانے کا نام ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے کچھ عرصے بعد عائشہ کے والد کی صحت بہتر ہو گئی۔ ہم دونوں نے سکون کا سانس لیا۔ اب ہم اپنی زندگی کے اگلے مرحلے کے بارے میں سوچنے لگے اور اس پر غور کرنے لگے۔ آخر میں اپنے والدین کے ساتھ عائشہ کے گھر رشتہ لے کر گیا۔ دل میں بے شمار خدشات تھے مگر عائشہ کے والدین نے ہمیں عزت دی اور خوشی سے رشتہ قبول کر لیا۔ یہ خبر سن کر عائشہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ سچی محبت واقعی انسان کی قسمت بدل دیتی ہے۔ چند ماہ بعد ہماری شادی ہو گئی۔ شادی کے دن جب میں نے عائشہ کو دلہن کے روپ میں دیکھا تو مجھے وہ دن یاد آ گیا جب ہم ایک شاپنگ مال میں ایک اجنبی لڑکی نے میری مدد کی تھی۔ اگر اس دن وہ میرے پاس نہ آتی تو شاید ہماری کہانی کبھی شروع نہ ہوتی۔ آج بھی ہم جب اس مال کے پاس سے گزرتے ہیں تو مسکرا دیتے ہیں کیونکہ ہماری محبت کی شروعات کسی فلمی منظر سے نہیں بلکہ ایک سادہ سی مدد سے ہوئی تھی اور یہی ہماری کہانی کو خاص بناتی ہے۔ کبھی کبھی زندگی کی سب سے خوبصورت محبتیں وہاں ملتی ہیں جہاں انسان کو توقع بھی نہیں ہوتی، وہاں انسان سب کچھ پا لیتا ہے۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی کہانیوں کے لیے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ مجھے اب اجازت دیں، نئی کہانی کے ساتھ آپ دوستوں سے پھر ملاقات ہوگی۔
اللہ حافظ.